नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, हमारे चैनल हिंदुस्तान किसान में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे पाकिस्तानी मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट। लेकिन उससे पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम। लकी मरवत के मुख्तलिफ इलाकों में दहशत गर्दों के हमले के पाक फौज के 3 जवानों ने जामी शहादत नोश किया है। कल रात से बहुत ही धमाकों की खबरें आ रही थी और हो ये रहा था कि पहले एक खबर आई कि लकी मरवत में हुआ धमाका को शायद इस्लामाबाद वाले किसी और नजर से देख रहे हो या नहीं देखना चाहते, लेकिन वहां पे वाकई बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन है। फिर दूसरी खबर आई, दूसरा हो गया। एक के बाद एक लगातार कोई 6-7 धमाकों की खबरें रात भर चलती रही हैं। और कि भाई ये जो फाइनेंशियल सिचुएशन है और हमारी जो घर में लड़ाइयाँ हैं उसने हमें ऐसे फोरम से खत्म दूर कर दिया कि रोज का मामूल बन गया कि 8 से 10, 15 और 20 लोग तक हमारे फोर्सेस के, पुलिस, एफसी या इनके जो है ये लोग मारे जा रहे हैं। उसकी वीडियोस भी चलती रही हैं और वो दिखाया जाता है वहाँ पे जो है। अच्छा, फिर अब जो उस वक्त तो जाहिर है कि बात नहीं की जा सकती और ना ही करनी चाहिए। उसके बाद ही जब पता चलता है तो फिर ही बात कर सकते हैं हम। उसमें जो पब्लिश हो रहा है वो ये है कि लकी मरवत में दहशत गर्दों के कहीं पर 3 हमले आ रहा है, कहीं पर 7 हमले आ रहा है, कहीं पर 4 आ रहा है, इस तरह से आ रहा है। और इसमें ISPR ने कहा है कि 27 और 28 अप्रैल की रात को लकी मरवत में सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी के करीब जो है मोटरसाइकिल पर सवार खुदकुश आया और उसने अपने आप को उड़ा लिया। और फिर इसके बाद एक और इलाके में अमीर कलाम में दहशतगर्दों के साथ 2 और मुकाबले हुए और उसमें कमांडर मूसा खान समेत 3 दहशतगर्द जो हैं वो मारे गए हैं। फिर इसी तरीके से नौशहरा में भी जो है वो मुकाबला हुआ। फिर और यानी कि वहाँ के तमाम शहर जो है उस शहर के तमाम इलाकों में ये कुछ होता रहा रात भर। तो इससे पता चल रहा है कि वहाँ पे दहशतगर्दी जो है वो किस तेज़ी के साथ हो रही है। और क्योंकि वो वाले एरियाज़ हैं तो वहाँ से आपको पता फिर बाद में खबरें ऐसी आया करती हैं। लेकिन अगर ये हो कोई लाहौर, कराची, पेशावर, इस तरह के यानी बड़े शहर हों तो फिर आपको पता फिर तो फौरी तौर पर तमाम खबर फैल जाती है। अच्छा जी, मैंने आपको ये कहा था, बताया था कि खान साहब की जो फॉलोअर्स हैं वो तो आपको पता ही है, उसकी तो कोई यानी मिसाल ही नहीं है। उसका हम क्या कहें, छोटा मुंह बड़ी बात। हमारी क्या हैसियत कि हम ये बात करेंगे इमरान खान के फॉलोअर्स कम हैं या ज़्यादा हैं। भाई कमाल हो गई उनकी तो जो मकबूलियत है, आपको पता ही। अब उनकी मकबूलियत यहाँ तक बढ़ी है कि पहले तो आप हमेशा से ही वो तो खुद ही ये कहते हैं कि हाँ मैंने तो जनरल बाजवा को कहा, हाँ मेरा था ऐसा। लेकिन उसके ऊपर सर एक मुकम्मल खामोशी है। डिफेंस मिनिस्टर कहीं और बात, कोई और बातें कर रहे हैं। कभी कहते हैं जी ब्राजील में लोग अगर चोरों को गाड़ियों से हिट करते हैं तो यहाँ पे भी ये होना चाहिए। कभी कहते हैं बातचीत होनी चाहिए, बातचीत नहीं होनी चाहिए। इंटीरियर मिनिस्टर को पूरा दिन इमरान खान और इन चीजों से फुर्सत नहीं है, सेम लाइक प्राइम मिनिस्टर और बाकी लोग। लेकिन इसको कौन वो करेगा कि अफगानिस्तान से लोग आएंगे, भूटान से आएंगे, ईरान से आएंगे, हिंदुस्तान से आएंगे, जिन्होंने इस मसले के ऊपर वो करना है। फौज, मैं ये नहीं कहता, फौज वहां पे मौजूद है, लड़ भी रही है, लेकिन जो उसको हुकूमत की जो सपोर्ट चाहिए होती है और जो नजर आनी चाहिए वो नहीं नजर आ रही। सिचुएशन के अंदर मुब्तला है जी। और जो अवाम है वो कोई मुआशी तंगदस्ती का शिकार है और कहीं पे दहशतगर्दी का शिकार है। अब केपी के अंदर मुझे तो ये सारा शाखसाना लगता है। जो इमरान खान ने और सदर आरिफ अलवी ने तालिबान को आने की इजाजत दी और उनको कहा कि ये हमारे भाई हैं और इनको अपनी मर्जी से रहना चाहिए और सारा इनको बिल्कुल हर तरह की आजादी है। आपने सुना होगा कि इमरान खान साहब ने ये कहा था ये आजादाना कहीं भी आ जा सकते हैं और वो जिस तरह रहना चाहते हैं वो रह सकते हैं जी। तो भाई जब इमरान खान साहब ने अपने प्राइम मिनिस्टर होते हुए अगर इस तरह की स्टेटमेंट देके उनको बुलाया है तो किसी वजह से बुलाया होगा ना। तो दूसरी तरफ अगर आप देखें कि पीटीआई चीफ हर रोज कोई ना कोई उसने जितना बदनाम और जितनी डिवाइड वो फौज के अंदर वो कर सकते थे, निचली सतह से लेकर ऊपर की सतह तक वो उन्होंने की। और जितनी बेइज्जती वो रियासती इदारों की कर सकते थे, यानी एस्टैब्लिशमेंट और ये जाहिर है कि ये सब मिले जुला काम है, तो वो
اور اس کے بعد اب جو سب سے زیادہ تضحیق جو پارلیمنٹ کی ہوئی ہے جی وہ بھی میرا خیال اس سے پہلے کوئی مثال نہیں ملتی. پھر تیسرا ادارہ جو ہماری عدالتیں ہیں سب سے زیادہ جس کے اوپر عوام کا اعتماد تھا، جیسے میں نے ابھی کہا کہ جو اس وقت ایگزیکٹو، پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ کے درمیان جو چپکلش چل رہی ہے یہ سارا جو وائرس عمران خان نے پھیلایا اس کی وجہ سے اب عدالتوں کی بھی تضحیق اس سطح پہ چلی گئی ہے جس میں میرا خیال ہے کہ سارے لوگوں کو ڈوب مرنا چاہیے. اب ایسی صورتحال کے اندر تو کیا پتا، اب سپریم کورٹ آف پاکستان بھی اپنے کے پی کو کہا ہے کہ انہوں نے الیکشن کرائیں نہیں کرائیں، لیکن پنجاب کے پیچھے وہ پڑے ہوئے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت صورتحال جو ہے پنجاب میں وہ ان کے حق میں ہے اور وہاں پہ وہ صورتحال ہو سکتی ہے. تو یہ جو ڈسکریمنیشن ہے جی تو یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے. جو ٹکراؤ کی فضا عمران خان صاحب نے فوج کے ساتھ ریاستی جو سیکورٹی ایجنسیز ان کے خلاف جو کی ہے تو اسی کا شاخسانہ یہ بھی ہے کہ وہاں پر جو جن کو انہوں نے مہمان کے طور پہ بلایا تھا وہ آپ ان کے حق کے لیے شاید لڑ رہے ہوں گے یا اپنی سپیس کے لیے لڑ رہے ہوں گے یا اپنی پولیٹیکل سپیس یا سوشل سپیس کے لیے لڑ رہے ہوں گے یا ریلیجس سپیس کے لیے لڑ رہے ہوں گے. وہ کیوں لڑ رہے ہیں یہ تو سب کو پتا ہے کہ طالبان یا القاعدہ کے لوگ یا فلاں یہ دے آر دی آف شوٹس آف داعش اینڈ القاعدہ. اب طالبان تو وہ والے طالبان تو نہیں رہے ہیں نا، یہ تو اب ڈائنامکس بدل گئی ہیں. بالکل. تو اب کیا اس وقت کے وزیر اعظم جناب عمران خان اور صدر عارف علوی صاحب جنہوں نے جیلوں سے انتہائی مطلوب افراد جو تھے ان کو جب چھوڑا گیا تھا یا ان کو بلایا گیا تھا یا پاکستان کی جیلوں میں سے رہا کیا گیا تھا، کیا ان کو پتہ نہیں تھا کہ وہ اپنی سیکیورٹی ایجنسیز کے لیے ایک بہت بڑا رسک دوبارہ سے ڈیولپ کر رہے ہیں؟ وہ رسک جو 80,000 جانیں اور اربوں روپے کا نقصان، انفراسٹرکچر کا نقصان اٹھانے کے بعد کیا گیا. بالکل. تو مطلب یہ تو سوچی سمجھی سازش پی ٹی آئی کے چیف اور ان کے جو بڑے لوگ ہیں مجھے تو اس میں وہ ڈائریکٹلی انوالو لگتے ہیں. بالکل ٹھیک. ہاں اگر ممکن ہے کہ ڈائریکٹلی اگر نہیں ہوں گے تو انڈائریکٹلی اس کے کانسیکوینسز کے ذمہ دار اپنے سابق وزیر اعظم عمران خان اور موجودہ صدر عارف علوی ہیں. اب اس فورم میں بھارت اپنی مرضی سے جو پرسپیکٹو رکھے سو جو پاکستان نے قربانیاں دی ہیں، جو پاکستان کی جانیں گئی ہیں، آج بھی جب بھارت کے ڈیفنس منسٹر راجناتھ سنگھ صاحب بات کر رہے ہیں، کل پاکستان کے اندر ایک حملہ ہوا ہے آئی تھنک ملٹری کی چیک پوسٹ کے اوپر، میں اس کو اگر بتا سکوں اور تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کل ایک حملہ ہوا ہے. لیکن ظاہری بات ہے انڈیا جس دہشت گردی کی بات کر رہا ہے وہ یہ نہیں کہ وہ پاکستان کے اندر جو دہشت گرد ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں وہ اس کی بات نہیں کر رہا. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو کشمیر کے جموں اینڈ کشمیر میں ہو رہا ہے وہ اس کی بات ہو رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہی جو سوشو اکنامک پروگرس ہے اور جو معاشرے ترقی نہیں کر رہے، راجناتھ سنگھ صاحب کہہ رہے ہیں وہ اس کی وجہ سے نہیں کر رہے. اور اگر ہم نے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کو مضبوط کرنا ہے تو دیٹ از دی اونلی وے کہ یہ جو ایک کریڈیبل انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہیں ان کی ٹاپ موسٹ پرائرٹی ہے کہ وہ اس کو دیکھیں. اور وہ کہتے ہیں تب تک جب تک مضبوط طور طریقے اسٹیبلش نہیں ہوں گے، مضبوط انسٹیٹیوشنل میکانزم نہیں ہوگا، اور جب تک ایک دوسرے کی ہم عزت نہیں کریں گے، اور جب تک سوورینٹی کی عزت نہیں ہوگی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کی عزت نہیں ہوگی، تب تک چیزیں ہم نہیں کر سکتے. اب یہ پاکستان کے لیے جسے کہتے ہیں نا مشکل ہی مشکل ہے کہ اچھا کوئی دوسرا ملک اور نام نہیں لے گا جو بھارت لے رہا ہے، لیکن اگر پاکستان کی لیڈرشپ وہاں پہ موجود ہوتی تو کیا ہی اچھا ہوتا، ایک پرسپیکٹو ہوتا. ہم بھارت کے ساتھ کھل کے بات کرتے ہیں اس حوالے سے کہ آپ کیوں کر کے یہ بات کر رہے ہیں، اور جب جو کشمیر میں اندر ہو رہا ہے اس کا پاکستان میں کوئی ہاتھ نہیں ہے. آپ اس کو اگر اسی کے اوپر ٹکے رہیں گے تو راستے تو آگے کی طرف نہیں جائیں گے. سو ایک مورل ایک پوزیشن کھڑی کی جاتی ہے وہاں پہ جہاں پہ آپ اپنا موقف دیتے ہیں. اب پاکستان نے ویڈیو کیمرے کے ذریعے اپنا موقف دیا، نہ وہ موقف کسی نے سنا، نہ وہ ٹی وی پہ آیا، نہ کو اس کی پریس ریلیز آئی، نہ اس کو پاکستان کے میڈیا نے کور کیا،
ਉਂਝ ਹੀ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਗੱਪਾਂ ਗੁੱਪਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਹੀ ਚਾਹ ਪੀ ਕੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਹੁਣ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਗਈ।